शिकायत मुझे है कि पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ हो रही हैं और मराकज़ अफगानिस्तान के अंदर है और तमाम मलबा आ रहा है मुहाजिरीन के ऊपर। भाई स्टेट का स्टेट से गिला है और अवाम जो मुहाजिर हैं 40 साल से यहाँ रह रहे हैं या 45 साल से यहाँ रह रहे हैं, सारा मलबा उनके ऊपर गिरता है, उठा उठा कर आप उनको फेंक रहे हैं। हालांकि मुहाजिर जब एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाता है उसके बाद एक वक्त आता है जब ये दो मुल्कों का बाहमी मसला बन जाता है, फिर दोनों मुल्क उस पर बैठकर उसका तरीक़ाकार ढूंढते हैं कि पाकिस्तान को 78 साल से एक प्रो पाकिस्तान अफगानिस्तान चाहिए। जाहिर शाह से लेकर अशरफ गनी तक मुसलसल प्रो इंडियन अफगानिस्तान मौजूद है, प्रो पाकिस्तान अफगानिस्तान मौजूद नहीं है, सिवाय अमारत इस्लामिया के कि यही एक तबका है कि जिसको प्रो पाकिस्तान कहा जाता है। अगर वहां पर हुकूमत होगी तो अफगानिस्तान को एक प्रो पाकिस्तान अफगानिस्तान तस्वुर किया जाएगा। लेकिन एक मसले पर इख्तिलाफ हो गया, नाराजगी आ गई। अब नाराजगी उसके बाद अफगान स्ट्राइक करें। जब काबुल पर आप बमबारी करेंगे तो जाहिर है कि ऐसा ही है जैसे कोई आपकी इस्लामाबाद में बमबारी कर ले, तो आखिरी हद हो जाती है ना। दूर दराज के इलाकों में अगर आप करते तो शायद कुछ बर्दाश्त हो जाती, तो वहां पर भी आपने कुछ कार्रवाइयां की। अगर आप कहते हैं, मेरे सवालात हैं कि हमने अपने दुश्मन के मराकज़ पर स्ट्राइक किया है और आप इसको एक जायज बयानिया कहते हैं, तो हिंदुस्तान आपसे कहता है कि मैंने बहावलपुर में हमला किया है, मैंने मुरीद के में हमला किया है, मैंने कश्मीर में हमारे खिलाफ कार्रवाइयां करने वालों के मराकज़ पर हमले किए हैं। आप उस पर एतराज़ क्यों कर रहे हैं? और अगर आप उस पर एतराज़ करते हैं और इधर से आपका यही इल्ज़ाम अफगानिस्तान के हवाले से है, दोनों में आप कैसे मुताबिकत पैदा करेंगे? मैं भी नहीं चाहता और मैं भी इसके खिलाफ हूं कि अफगानिस्तान से वहां पर मराकज़ हों और वहां से मुसल्लह लोग पाकिस्तान में आकर कार्रवाइयां करें। आप भी नहीं चाहते, पाकिस्तान भी नहीं चाहता, रियासत भी नहीं चाहती, मजहबी जमातें भी नहीं चाहती। तो एक शिकायत है और मैं इसके लिए खुद गया हूं अफगानिस्तान कि वो कामयाबी जो हम हासिल करके लाए थे आप बरकरार क्यों नहीं रख सके? क्यों? जहां तक अफगानिस्तान का ताल्लुक है, हजरत बात यह है कि अगर हम जंगजूयाना जहनीयत का तज्जिया करें, जंगजूयाना जहनीयत का, जहां पर 1980 से पहले से लेकर आज 2025 तक जंग हो रही हो और हमने अपने मुल्क के जवानों को जाने दिया, चाहे रूस के खिलाफ जंग थी या अभी अमेरिका के खिलाफ, कोई रुकावट नहीं डाली। हमने उनको जंग की तरबियत दी, कलाशनकोव की तरबियत से लेकर क्रूज मिसाइल तक की तरबियतें हमने इन जवानों को दी। क्या वक्त के साथ साथ इस सोसाइटी में एक जंगजूयाना तबका पैदा नहीं होगा? तो वो हमने बनाया है, किसी मदरसे वालों ने उनको ये तरबियत दी है, कोई जमीयत वालों ने इसको तरबियत दी है, दूसरी तंजीमें बैठी हुई हैं, क्या उन्होंने कोई तरबियत दी है? तरबियत दी है या अमेरिकन ने आकर, या नेटो के लोगों ने आकर, या हमारे अपने जनरलों ने उनको तरबियतें दी हैं और एक जंगजूयाना तबका पैदा कर पूरे कौम के लिए अजाब बना दिया इन्होंने। आज हमें कहते हैं जी कि अफगानिस्तान से वहां उनकी तरबियतें हैं। अफगानिस्तान में भेजा किसने? 20 साल अफगानिस्तान में अमारत इस्लामिया के लोग अमेरिका के खिलाफ लड़ते रहे और तुमने सरहदें खोल दी थी। यहां से नौजवान जा रहे हैं और जा रहे हैं और लड़ रहे हैं और आप थपकियां दे रहे हैं, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। अब एक तबका पैदा हो गया। इस वक्त सूरत हाल ये है कि अगर अफगानिस्तान से हमें कोई शिकायतें हैं कि वहां से कोई नौजवान आ रहे हैं और मराकज़ वहां पर है, मैं समझता हूं ये शिकायत अपनी जगह पर बजा है, लेकिन शिकायत का इजाला कैसे किया जाए इस पर गौर करने की जरूरत है। मैं भी नहीं चाहता और मैं भी इसके खिलाफ हूं कि अफगानिस्तान से वहां पर मराकज़ हों और वहां से मुसल्लह लोग पाकिस्तान में आकर कार्रवाइयां करें। आप भी नहीं चाहते, पाकिस्तान भी नहीं चाहता, रियासत भी नहीं चाहती, मजहबी जमात भी नहीं चाहती। तो एक शिकायत है और मैं इसके लिए खुद गया हूं अफगानिस्तान। कुछ उलमा किराम यहाँ बैठे होंगे जो मेरे साथ गए थे और हमने वहां पर हर सतह पर गुफ्तगू की है और तमाम चीज़ों के हल निकाले हैं। मुहाजिरीन का मसला, तिजारत का मसला, सरहदात का मसला और ये जो मुसल्लह तंजीमें हैं इनका मसला, तमाम चीज़ों के हल हमने निकाले। लेकिन मैं ये सवाल अगर करूं कि वो रियासत जिसने मेरे सामने 8-10 जनरल्स की मौजूदगी में, सेक्रेटरी खारजा की मौजूदगी में मुझे कहा मुबारक हो आपने जो कुछ किया, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं, और ये भी कहा कि आप उसका कोई मैकेनिज्म दें, किस तरह इस पर अमल दरामद किया जाए। मैंने कहा ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, ये स्टेट्स की जिम्मेदारी है। दोनों स्टेट आपस में इसका मैकेनिज्म बनाए, अगर आपको ताउन की जरूरत हुई हम ताउन करने को तैयार हैं। पूछना यह है कि वो कामयाबी जो हम हासिल करके लाए थे आप बरकरार क्यों नहीं रख सके?
اور اس سے بڑھ کر سوال یہ ہے کہ پاکستان کو 78 سال سے ایک پرو پاکستان افغانستان چاہیے. ظاہر شاہ سے لے کر اشرف غنی تک مسلسل پرو انڈین افغانستان موجود ہے، پرو پاکستان افغانستان موجود نہیں ہے، سوائے امارت اسلامیہ کے کہ یہی ایک طبقہ ہے کہ جس کو پرو پاکستان کہا جاتا ہے. اگر وہاں پر حکومت ہوگی تو افغانستان کو ایک پرو پاکستان افغانستان تصور کیا جائے گا. لیکن ایک مسئلے پر اختلاف ہو گیا، ناراضگی آ گئی. اب ناراضگی اس کے بعد آپ وہاں سٹرائک کریں. جب کابل پر آپ بمباری کریں گے تو ظاہر ہے کہ یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی آپ کی اسلام آباد میں بمباری کر لے. یہ تو آخری حد ہو جاتی ہے نا. دور دراز کے علاقوں میں اگر آپ کرتے تو شاید کچھ برداشت ہو جاتی، تو وہاں پر بھی آپ نے کچھ کارروائیاں کی. اگر آپ کہتے ہیں، میرے سوالات ہیں کہ ہم نے اپنے دشمن کے مراکز پر سٹرائک کیا ہے اور آپ اس کو ایک جائز بیانیہ کہتے ہیں، تو ہندوستان آپ سے کہتا ہے کہ میں نے بہاولپور میں حملہ کیا ہے، میں نے مرید کے میں حملہ کیا ہے، میں نے کشمیر میں ہمارے خلاف کارروائیاں کرنے والوں کے مراکز پہ حملے کیے ہیں. آپ اس پر اعتراض کیوں کر رہے ہیں؟ اور اگر آپ اس پہ اعتراض کرتے ہیں اور ادھر سے آپ کا یہی الزام افغانستان کے حوالے سے ہے، دونوں میں آپ کیسے مطابقت پیدا کریں گے؟ یا آپ اس کو سپورٹ کریں گے یا اپنے آپ کو غلط کہیں گے؟ نمبر ایک. دوسرا یہ کہ ایران کے بارے میں آپ نے کہا کہ بلوچستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کے مراکز ایران میں ہیں، اور آپ نے ایران میں جا کر سٹرائک کیا، اور اس کے بدلے میں اگر ایران نے آپ کے علاقے میں سٹرائک کیا اور آپ نے کہا کہ وہاں پر ہمارے دشمنوں کے مراکز ہیں. اب بات یہ ہے کہ موقف ایک افغانستان کے بارے میں بھی اور ایران کے بارے میں بھی، لیکن رویوں میں فرق کیوں ہے؟ اس لیے کہ ایران کی حکومت اسٹیبلشڈ ہے اور ابھی دنیا اس کو اکھاڑنے کی ہمت نہیں کر رہی، اور افغانستان کی حکومت آپ کو غیر مستحکم نظر آ رہی ہے، لہذا ادھر رویہ اور ادھر رویہ اور. تو یہ جو دنیا میں رویے آپ اپنا رہے ہیں اس پر سوالات اٹھ رہے ہیں، اور ہمیں اس حوالے سے ایک متوازن رائے دینی ہوگی. ہم اپنے اکابرین سے، اپنے حکمرانوں سے، اپنے اسٹیبلشمنٹ سے یہ امید رکھتے ہیں کہ یہ علماء کرام اور اس کی یہ جماعت اگر آپ کو کوئی تجاویز دینا چاہیں تو آپ اس کو ٹھنڈے دل کے ساتھ بیٹھیں اور اس پر غور کریں. افغانستان کے ساتھ بات ہونی چاہیے. اب شکایت مجھے ہے کہ پاکستان کے اندر کارروائیاں ہو رہی ہیں اور مراکز افغانستان کے اندر ہیں اور تمام ملبہ آ رہا ہے مہاجرین کے اوپر. بھائی اسٹیٹ کا اسٹیٹ سے گلا ہے، اور عوام جو مہاجر ہیں 40 سال سے یہاں رہ رہے ہیں یا 45 سال سے یہاں رہ رہے ہیں، سارا ملبہ ان کے اوپر گرتا ہے، اٹھا کر آپ ان کو پھینک رہے ہیں. حالانکہ مہاجر جب ایک ملک سے دوسرے ملک میں جاتا ہے اس کے بعد ایک وقت آتا ہے جب یہ دو ملکوں کا باہمی مسئلہ بن جاتا ہے، پھر دونوں ملک اس پر بیٹھ کر اس کا طریقہ کار ڈھونڈتے ہیں. ہر چند کے آج کہا جاتا ہے کہ افغانستان میں امن ہے، مہاجرین کو واپس جانا چاہیے، لیکن اس طرح نہیں کہ 40 سال آپ نے مہمان رکھا، اب اس کو لات مار کر گھر سے آپ نکال رہے ہیں. مہمانداری گئی تو اس میں بھی بین الاقوامی اخلاقیات، بین الاقوامی قوانین، بین الاقوامی رویے اس کے اپنانے کی ہمیں ضرورت ہے. یہ کچھ چیزیں تھیں جو ہم چاہتے ہیں کہ ہم یہاں سے ایک ایسا پیغام دیں امارت اسلامیہ افغانستان کو بھی اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کو بھی کہ وہ اس خطے میں باہمی تعلقات کو اعتدال میں رکھنے اور دوستی کی طرف بڑھانے میں ہم اس میں کوئی کردار ادا کر سکیں. اور پاکستان کے اندر جو مسلح کارروائیاں ہو رہی ہیں اس پر بھی ہمیں ایک واضح موقف دینا چاہیے اور واضح پیغام دینا چاہیے کہ پاکستان کے اندر اس قسم کی کارروائیاں وہ علماء کی رائے نہیں ہے، وہ مدارس کی رائے نہیں ہے، وہ دینی قوتوں کی رائے نہیں ہے، اور جو کچھ ہو رہا ہے یہ یہاں کے علماء کی رائے کے خلاف ہو رہا ہے. یہ چیز پر ہم اگر واضح ہو جائیں تو انشاءاللہ العزیز مزید پیش رفت ہم اس پہ بہتر طور پر کر سکیں گے انشاءاللہ.